Bismillahirrahmanirrahim. My name is Muhammad bin Yamin Shakir. I am a lecturer in Islamic Studies at Concordia College, Sahiwal. अज़ीज़ तलबा व तालिबात इस्लामियात लाज़मी इंटर पार्ट 1 में चैप्टर नंबर 2 में महासिन अखलाक का आज हमारा टॉपिक है अदल व इंसाफ। मुआशरती ज़िंदगी में अदल व इंसाफ को बहुत अहमियत हासिल है। दुनिया का सारा निज़ाम अदल ही के बलबूते पर कायम है। आसमान व ज़मीन और अजराम फ़लकी में हम आहंगी और हमवारी का राज भी अदल व एतदाल में मुज़म्मर है। अगर रुए ज़मीन से अदल उठ जाए तो लोग एक दूसरे के गले काटने लग जाएं और ज़िंदगी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो जाए। इसलिए इस्लाम ने अपने मानने वालों को अदल व इंसाफ की तलकीन की है। अदल का मफ़हूम। अदल का मानी है किसी चीज़ को दो बराबर हिस्सों में तक़सीम कर देना। इंसाफ भी इसका हम मानी लफ्ज़ है। इसके अलावा अरबी में किस्त या अक़सात ये भी इसके हम मानी अल्फाज में शुमार होता है। इस्तिलाही तौर पर अदल से मुराद ये है कि जिसका जितना हक़ है, जिसका जितना मकाम है, उसका वो हक़ वो मकाम उसे दे दिया जाए और किसी चीज़ को बराबर हिस्सों में तक़सीम कर दिया जाए, ये अदल है। और अदल की ज़िद जुल्म है, यानी ज़्यादती करना। जिस मुआशरे में निज़ाम अदल कायम होता है वहाँ तमाम मामलात बख़ैर व खूबी सरअंजाम पाते हैं। अल्लाह ताला का नाम भी आदिल है। अल्लाह ताला अदल करने वाला है। उसने अपने प्यारे हबीब अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को भी इंसाफ के साथ फ़ैसला करने की ताकीद फरमाई है। अदल व इंसाफ का तकाज़ा है कि हर शख्स को उसका जायज़ हक़ बआसानी मिल जाए, और जब इस तरह लोगों के जायज़ हुकूक उनको आसानी से मिलते रहेंगे तो मुआशरे में ऐसा निज़ाम कायम होगा जिससे हर तरफ अमन ही अमन होगा, खुशगवार माहौल पैदा होगा और मुआशरा बेहतरीन तरीके से तरक्की करेगा। नाइंसाफ़ी बेशुमार ख़राबियों को जन्म देती है। अगर मुआशरे में नाइंसाफ़ी फैल जाए तो हर शोबा मफलूज होकर रह जाता है और लोगों का एक दूसरे पर से एतमाद उठ जाता है। यही वजह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने अदल व इंसाफ की बेहद ताकीद फरमाई है। ज़माना जाहलियत में दुनिया अदल व इंसाफ के तसव्वुर से बिल्कुल खाली थी। ताकतवर जुल्म व सितम को अपना हक़ समझते थे और कमज़ोर अपनी मज़लूमियत को मुक़द्दर समझकर बर्दाश्त करने पर मजबूर थे। इरशाद बारी ताला है, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान, यानी अल्लाह हुक्म देता है अदल और एहसान का। एक और आयत मुबारक है, वअक़सितू इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, और इंसाफ करो, बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। दीन इस्लाम के तोफ़ैल जुल्म व सितम का निज़ाम अपने इख्तिताम को पहुँचा। दुनिया अदल व इंसाफ के आला मेयार से आशना हुई। रंग व नस्ल, कौम व वतन के इम्तियाज़ात को बालाए ताक डालकर हर तरफ अदल व इंसाफ का बोलबाला किया गया। नाइंसाफ़ी की बिना पर इंसानों के मुख्तलिफ़ तबकों और गिरोहों के दरमियान नफ़रत की जो दीवारें खड़ी थीं, इस्लाम ने उनको गिरा दिया और इंसान को इंसान के शाना बशाना ला खड़ा किया। लोगों के दरमियान उनसे मोहब्बत का रिश्ता कायम कर दिया। और इस्लाम ही वो दीन अज़ीम है जिसने अदल व इंसाफ के मामले में तमाम नस्ल इंसानी को इस सिलसिला में मुसावात कायम करने का हुक्म दिया और इन्हें सब के दरमियान बराबर इंसाफ करने की तलकीन की। आयत मुबारक है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीन लिल्लाहि शुहदाअ बिल क़िस्त, ऐ ईमान वालो अल्लाह की खातिर इंसाफ के साथ गवाही देने के लिए खड़े हो जाया करो। वला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, और किसी कौम की दुश्मनी के बायस इंसाफ को हरगिज़ न छोड़ो, अदल करो, यही तक़वा के ज़्यादा करीब है।
زمانہ رسالت میں قبیلہ مخزوم کی فاطمہ نامی عورت نے چوری کی، اور چوری ثابت ہو جانے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا۔ رنگ و نسل کی طرح اسلام کے تصور عدل میں کسی کے اعلیٰ منصب اور مرتبے کی کوئی اہمیت نہیں، لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جب ایک صحابی نے اس فاطمہ نامی عورت کی چوری کی سزا کے متعلق معافی کی درخواست پیش کی تو آپ نے اس کے جواب میں جو ارشاد فرمایا وہ آب زر سے لکھنے کے قابل ہے۔ آپ نے فرمایا، تم سے پہلی قومیں اس لیے برباد ہوئیں کہ ان کے چھوٹوں کو سزا دی جاتی تھی اور بڑوں کو معاف کر دیا جاتا تھا۔ خدا کی قسم، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا۔ اسلامی حکومت کی یہ خصوصیت رہی ہے کہ اس نے اپنے باشندوں کو ہمیشہ ایسا انصاف فراہم کیا ہے جس میں رنگ و نسل، وطن، علاقے، قبیلے کا امتیاز کیے بغیر بے لوث انصاف فراہم کیا ہے، اور حقیقت میں اسلامی حکومت کے قیام کا اصل مقصد ہی نظام عدل کا قیام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلطان عادل کو خدا کا سایہ قرار دیا ہے۔ عدل و انصاف کا دائرہ کار بڑا وسیع ہے۔ ہمیں عائلی زندگی میں بھی عدل و انصاف کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ایک خامد کو اپنی بیویوں کے درمیان انصاف کرنا چاہیے، باپ کو اپنی اولاد کے درمیان، تمام بچوں کے درمیان انصاف کرنا چاہیے۔ معاشرے میں یتیموں، بیواؤں کے ساتھ انصاف کرنے کا حکم دیا گیا ہے، یہاں تک کہ عدالت میں بیٹھنے والے جج کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ جب وہ فیصلہ کرے تو انصاف پر مبنی فیصلہ کرے۔ اسلام نے عدل و انصاف کی جہاں بے حد تاکید فرمائی ہے، وہاں عدل و انصاف کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے والے عناصر کی بھی سرکوبی اور خاتمے کا حکم دیا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس نے کسی ناجائز معاملے میں اپنی قوم یا قبیلے کی مدد کی تو اس کی مثال اس اونٹ کی طرح ہے جو کسی کنویں میں گر رہا ہو اور یہ بھی اس کی دم پکڑ کر اس میں لٹک جائے اور گر جائے۔ عدل و انصاف کے بے شمار فوائد و ثمرات ہیں۔ اگر معاشرے میں عدل و انصاف کی حکمرانی قائم ہو جائے تو ہر طرف امن کی فضا قائم ہو جاتی ہے، معاشرتی استحکام پیدا ہوتا ہے، طبقاتی نفرت کا خاتمہ ہو جاتا ہے، لوگوں میں تقوی، محبت، مروت، حسن اخلاق جیسی خوبیاں پیدا ہو جاتی ہیں، جرائم کا، مظالم کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے، لوگوں کی عزت و جان کی حفاظت ہوتی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ عدل و انصاف سے اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہوتی ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ عزیز طلبہ، آپ نے آج کا ویڈیو لیکچر ملاحظہ کیا۔ امید ہے کہ امتحان کی تیاری کے سلسلے میں یہ لیکچر آپ کے لیے مفید رہے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ نیکی کے کام میں تعاون کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، دیکھتے رہیے فیضان اسلامیات اسلامک چینل۔